वेलकम बैक शैब शाहीन साहब। एक तो आप शैला रजा साहिबा को रिस्पॉन्ड करें, दूसरा बता दें कोई पैगाम रसानी किसी किस्म की हो रही है इमरान खान साहब, तो कोई पैगाम आपने पहुंचाया या आपके जरिए पहुंचाया गया कि भाई फिलहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की चेयरमैनशिप जो है आरिफ अलवी साहब को दे दी जाए और ताकि इसी बहाने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन तो कंटेस्ट करने दिया जाए, ऐसा कुछ है? कोई कहीं ना कोई बातचीत चल रही है? पहली बात तो यह है कि शहराजाद जो कह रही हैं, मेरे भी वही स्टेटमेंट है कि जो लोग होते हैं ना इलेक्टेबल्स, वो छोड़ जाया करते हैं, समटाइम छोड़ जाते हैं मजबूरी में, समटाइम छुड़वा दिए जाते हैं। लेकिन पॉपुलैरिटी आज भी इमरान खान की उससे ज्यादा है जो इस आज से 1 साल पहले थी या 6 महीने पहले थी। आज जो जबर जुल्म और बर्बरियत हो रही है ना, उसको भी कोई एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है, बल्कि उसका उल्टा असर हो रहा है। और जिस तरह सहूलतकारी मुस्लिम लीग नून के लिए हो रही है, उसका मुस्लिम लीग नून को मजीद नफरत उनके खिलाफ भी फैल रही है। एक तो ये बात हो गई। दूसरी बात, जो आप पैगाम रसानी की बात कर रहे हैं, किसी किस्म की कोई पैगाम रसानी नहीं है। हमारा सिर्फ एक मुतालबा है, फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराएं, इस मुल्क के ऊपर रहम करें। एक शख्स की नफरत और दुश्मनी में, इमरान खान की दुश्मनी में 25 करोड़ आवाम को जिस तरह पीडीएम की जमातों ने और एस्टैब्लिशमेंट ने मिलकर तबाही के दहाने में फेंक दिया है, इससे निकलने का वाहिद रास्ता फ्री एंड फेयर इलेक्शन है। एक स्ट्रॉन्ग डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के ऊपर ही पब्लिक का ट्रस्ट होगा, ओवरसीज का ट्रस्ट होगा, किसी भी स्टेट का ट्रस्ट होगा, तभी वो मुल्क आपका तरक्की कर सकता है, वैसे नहीं कर सकता। और दूसरा आप देखें कि पाकिस्तान में जो भी रिपोर्ट्स आई हैं, खा वो गैलप सर्वे है वो इनको पॉपुलर दिखाती है, जो एशियन डेवलपमेंट बैंक की रिपोर्ट आई है कि जी फ्री एंड फेयर इलेक्शन होगा तो आपके मुल्क के मसाइल हल होंगे। इसी तरह जो वर्ल्ड बैंक ने जो रिपोर्ट दी है वो एक दिल दहला देने वाली रिपोर्ट है। तो मेरा नहीं ख्याल कि इस वक्त पाकिस्तान मुतहम्मिल हो सकता है किसी भी किस्म का फर्दर एडवेंचर का या किसी किस्म की ऐसी अनकॉन्स्टिट्यूशनल या अनडेमोक्रेटिक किस्म की सूरत हाल का। हमारा सबसे मुतालबा है तमाम सियासी जमहूरी ताकतों से, हमारा स्टेक होल्डर से, कि भाई इस मुल्क पे रहम खाएं, इस मुल्क की आवाम को ये फैसला करने दें, ना कि ही वो ताकतवर लोग जो ये अपने आप को ताकतवर समझते हैं। हालांकि ताकत आवाम के हाथ में है, आवाम ने फैसला करना है और मकबूलियत को कबूलियत की शर्त ना रखें। और शैब शाहीन साहब आपने जाना है तो मुझे जल्दी से मुख्तसर सा जवाब दे दें। ऐसे में रहनुमा मुस्लिम लीग नून माइजा साहब अभी ने भी ज्वाइन किया। माइजा साहब आपको भी वेलकम। शैब साहब ये बता दें 15 अक्टूबर को एक इलेक्शन एक जलसे की इजाजत मांगी आपने डीसी लाहौर से, इसकी क्या वजह है? जी हमने इसलिए मांगी है कि हम सब पार्टियां जलसे कर रही हैं। करक में हमारा एक जलसा हुआ है, सीधी गोलियां मारी रेंजर्स ने और पुलिस ने। हम ये समझते हैं कि ये जुल्म रवा नहीं रखा जाना चाहिए और हमें भी मौका दें ताकि हम इलेक्शन के में फैसिलिटेट करें और इलेक्शन के प्रोसेस में हम शामिल हों। दैट इज द ओनली कॉन्सिडरेशन। थैंक यू शैब शाहीन साहब। माइजा अमीर साहब आपको करेक्ट कर रहे थे, थोड़ा सा उसमें प्रॉब्लम थी लाइन में। माइजा साहब आप तो बहुत खुश होगी, उस्मान डार जैसी एक और गवाही भी आ गई चेयरमैन पीटीआई के हवाले से और आपके मुखालिफ हैं, जाहिर बात है, और ये चल रहा है। तो आप कह रही हैं कि अच्छी बात है, लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए जरूरी है इस तरह की गवाहियां? देखिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये बात मुझे जो है ना इंतहाई अजीब सी लगती है एज ए पॉलिटिकल वर्कर जो पिछले 20 साल से काम कर रही है पार्टी के लिए, कि यहाँ पे किस तरह जो है किस किस्म के जोकर्स पार्टी के अंदर माजरत के साथ शामिल थे कि वो हर बात थोड़ी देर बाद जो है कोई बयान आ जाता है कि हम पार्टी छोड़ के जा रहे हैं, अब थोड़ी देर बाद बयान और बयान भी नहीं है। असल में सच्चाई तो यही है ना कि इमरान खान साहब खुद जेल नहीं जाना चाहते थे और हम पीएमएलएन वाले बारहा कहते रहे कि इमरान खान साहब खुद जेल नहीं जाना चाहते, इस वजह से कहते हैं कि 2-3 लाशें गिर जाएं और उसके एक्सपेंस पे वो अपनी सियासत कर सके, क्योंकि इनका ग्रास रूट लेवल पे तो कोई बंदा नहीं है, ग्रास रूट लेवल पे तो कोई इन लोगों का वर्कर नहीं है ना। इनके जो है जो ऊपर लोग जो दाएं बाएं खड़े होते हैं वो इनके 2 मिनट में भाग गए, तो पार्टी के साथ तो कोई नहीं खड़ा। तो अब आखिरी हरबा ये है कि ये कहना कि अवाम हमारे साथ खड़ी है, तो अवाम पॉपुलर वोट जो है हमारे साथ है। देखिए पॉपुलर वोट जिसका होता है ना उसका वोट निकल आता है, चाहे उस पे जुल्म किया जाए, चाहे उस पे जबर किया जाए, चाहे उन वर्कर्स को जेलें काटनी पड़े, लेकिन वो निकल आता है। तो मैं नहीं समझती इनके अगर कॉस्मेटिक वर्कर हैं या पेपर पे वर्कर हैं तो वो जो हैं ऑब्वियसली नहीं निकलेंगे। तो ये वाले जो ह्यूमन राइट्स की दुहाइयां दी जा रही है ना वो गलत लगती हैं, क्योंकि अगर आपका वर्कर ही नहीं है मुतहरिक, आपका वर्कर ही नहीं खड़ा हुआ पार्टी के साथ, आपका लीडर जो है कह रहा है कि मैं सियासत में
جو ہے 4-5 لوگوں کی لاشیں جو ہے وہ کر دے تو میں جو کامیاب ہو جاؤں گا. آپ کیسے میچ کر سکتے ہیں مریم نواز صاحبہ کے ساتھ؟ آپ کیسے نواز شریف کے ساتھ میچ کر سکتے ہیں جو ایک ورکر ہے, اس کا گراس روٹ لیول پہ خود وہ لندن سے آئے اپنی بیٹی کا ہاتھ پکڑ کے. اچھا میں مائزہ صاحبہ آپ ورکرز کی بات کر رہی تھی نا. جی مائزہ صاحبہ میں آپ کی بات کو نا میں آپ کو پارٹی ورکر بتاتا ہوں. آپ سے پہلے نا ڈیبیٹ میں شیلا صاحبہ موجود ہیں, وہ بھی ہمیں ورکر سے متعلق بتا رہی تھیں. ورکر کی انتہا یہ دیکھیں کہ کل سے یہ خبر ہے کہ عمران خان صاحب کی چیئرمین پی ٹی آئی کی سالگرہ ہے اور اس سلسلے میں کوئی کیک کاٹنا ہے اور قرآن خوانی ہے زمان پارک میں. کل سے پولیس ادھر موجود ہے, پریزن وین ادھر موجود ہے, تو ورکر کیسے جائے؟ دیکھیں یہ بہانے ہیں. ہمارے پاس ہماری گیٹوں پہ پولیس تھی. ہمارے لیڈر جب نیب کورٹ میں جاتے تھے تو پولیس بھی ہوتی تھی, دھکے بھی پڑتے تھے, جوتے بھی پڑتے تھے. پولیس والے آپ کے اوپر جو ہے پیروں کے اوپر جو ہے وہ بڑے بڑے بوٹ بھی مارتے تھے. میں نے تو پولیس والوں کو سلوٹ مارتے ہی دیکھا ہے آپ کے لیڈرز کو. اور پورزم ہوتے ہو. یہ کس قسم کے ورکر ہیں؟ یہ کون سی ڈرائنگ روم کی سیاست تھی؟ یہ مصنوعی پارٹی تھی جو مصنوعی پارٹی آپ کے سامنے آ گئی. اچھا یہ بتائیں, ان کے ایک ایک کر کے جو ہے جو ہم کہتے تھے پہلے کہ ایک مصنوعی پارٹی بنائی گئی ہے وہ سامنے آ گیا کہ یہ مصنوعی پارٹی تھی. جب اچھے دن تھے تو سارے ساتھ تھے, آج جو ہے وہ سارے بھاگ گئے. بھائی صاحب مجھے ایسا لگتا ہے کہ ورکر بزدل نہیں ہوتا, حالات ایسے ہو جاتے ہیں. اگر بیا صاحب اور جب مریم صاحب آئی تھے تو پھر ورکر ایئرپورٹ کیوں نہیں پہنچے تھے؟ حالات ایسے تھے. وہ ورکر پہنچے نہیں تھے یا وہ پہنچ نہیں سکے تھے, جو ہمارے حالات تھے وہ ہمارے فیور میں نہیں تھے. لیکن اگر وہ نہیں پہنچے تھے تو اس کے بعد پھر پی ایم ایل این کا ورکر ان کے ساتھ کیوں رہا؟ میرا سوال آپ سے ہے کہ پی ایم ایل این کا ورکر ہمیشہ پورے 5 سال جو برے وقت تھے, جو عمران خان صاحب خدا بنے ہوئے تھے نعوذ باللہ, وہ جب تھے تو اس وقت جو ہے کہاں ہمارا ورکر کہیں ادھر سے ادھر نہیں ہوا. پوری کوشش کی گئی, ہر قسم کی پبلک ٹرائل کی گئی, ہر ورکر کے اوپر جو ہے تشدد بھی ہوا. اس پہ بھی بات کر لیتے ہیں. میں ایک ڈیبیٹ اور شروع کرنا چاہ رہا ہوں. جس طرح عثمان ڈار صاحب نے کہا کہ جی عمران خان صاحب زمان پارک میں ساری پلاننگ ہوئی 9 مئی کے حوالے سے, اس طرح ایک مولوی صاحب ہی ہیں, اور مولوی صاحب کا نام کیا ہے, جنہوں نے محمود مولوی, کراچی سے سندھ کی سیاست سے, اب استحکام پارٹی کے اندر شامل ہو چکے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ نہیں, پاکستان کے کمانڈر ان چیف جی ہاں عارف علوی صاحب کی موجودگی میں یہ ساری پلاننگ ہوتی تھی. وہ کیا کہہ رہے ہیں ذرا پہلے وہ سن لیں. جی شیلا رضا صاحبہ, ایوان صدر میں یہ سب کچھ پھر کیا رہ جاتا ہے؟ زمان پارک تو سمجھ آ رہی تھی. دیکھیے محمود مولوی صاحب جو تھے وہ انہوں نے عامر لیاقت مرحوم کی سیٹ پہ الیکشن لڑا تھے, وہ ہر میٹنگ میں بڑے عرصے تک یہ پارٹی کو سپورٹ کرتے رہے, اور جی بائی الیکشن میں, اور بڑے عرصے تک یہ سپورٹ کرتے رہے. اور بات جو ہے نا دوبارہ یہی ہے, میں بار بار کہہ رہی ہوں, کسی پارٹی کی اسٹرینتھ اس کے الیکٹیبلز نہیں ہوتے, اس کا ورکر ہوتا ہے. میں دوبارہ یہ کہہ رہی ہوں کہ بھٹو صاحب کی شہادت کے بعد پنجاب میں ہماری حکومت نہیں بنی ہے, لیکن جب زرداری صاحب اور یہ سب نیب میں پیش ہو رہے تھے تو ہماری وہاں کی خواتین کے سر تک پھٹے, ان کو مارا تک گیا ہے. اور اگر میں بہت پیچھے چلی جاؤں, آج تو سب کچھ نظر آتا ہے. جب بھٹو صاحب کو دفنایا تو آپ کو پتا ہے کتنے لوگوں کی موجودگی میں گیا تھا, کیسے گیا تھا. لیکن جب ان کا چہلم ہوا تو لوگ وہاں پہنچے تو سامنے بالکل فوج کھڑی ہوئی تھی, اور ان کی قبر کی طرف بڑھنا جو ہے نا وہ الاؤ نہیں تھا. ہماری عورتوں نے جھولیوں میں پتھر اٹھائے اور سیدھا ہوتی ہوئی چلی گئی کہ کتنے لوگوں کو آپ ماریں گے, اور انہوں نے وہ کراس کی اور قبر تک پہنچی. تو
میں کتنے لوگوں کے نام لوں؟ اچھا ٹھیک ہے شیلا رضا صاحب، مجھے بریک لینی ہے، مجھے بریک کے بعد مائدہ صاحبہ کے پاس جانا ہے۔ منیرہ شاکر صاحبہ ہیں، سب ہیں، یہ 4 دن اور 15 دن میں عورتیں بھی جو ہیں بدل گئیں، اور جو جیل نہیں گئیں وہ بھی بدل گئیں، اور مرد بھی 2-4 مہینے میں ٹوٹ گئے۔ شیلا رضا پی ٹی آئی کا ورکر ٹیسٹ ہو گیا؟ پھر میں کہوں گی نا کہ یہ ہمارے پاس ہے شاہدہ جبین جیسے لوگ، ہمارے پاس ہیں بہت سارے اس طرح کے لوگ، اور آج بھی جب انہیں معلوم ہے پنجاب میں کس طرح ایک آدمی پہ 150 مقدمے تھے کہ وہ اپنے مقدمے لڑتے لڑتے پارٹی سے کنارے ہو گئے، لیکن وہ پارٹی کے ساتھ کھڑے، تو میں تو اپنے ورکر کو سلام۔ شیلا رضا صاحبہ غلط کو غلط تو کہیں نا آپ، وہ بھی غلط تھا تو یہ بھی غلط ہے نا پھر۔ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ان پہ کون سا ظلم ہوا ہے، ان کی کمر پہ کیا کوڑے پڑے ہیں؟ آپ کو کیا پتا؟ جہانگیر بدر ہے ان میں سے کوئی کہ کسی کے کوڑے پڑے مر جاتے ہی ہے؟ کیا ان میں کوئی رخسار قریشی ہے، کوئی ان میں ایسے ہیں جن پہ کوڑے پڑے ہیں؟ اچھا کوڑوں کے علاوہ بھی بڑی آپشنز آ گئی ہیں، ایسی عورت ہے، ایک چھوٹی سی بریک لے لیتا ہوں، ایک بریک کے بعد بولو۔